नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुल बशीर खान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल खंजरा पोस्ट टीवी। नाजरीन, आज हम आपसे गुफ्तगू करेंगे पाकिस्तान के सियासी अलमियों पे। जनाब इमरान खान की अवामी मकबूलियत, उस मकबूलियत को किस तरह बरकरार रखा जाए उस पहलू पे, और जनाब इमरान खान से हट के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क्या पोजीशन है, और इस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खान साहब के बगैर भी एक तहरीक के तौर पे कैसे आगे बढ़ाया जा सकता है जो खान साहब के मिशन को लेके चले। इन मौज़ूआत पे बात होगी, लेकिन इस मौजू पे गुफ्तगू करने से पहले हम आपसे गुजारिश करेंगे कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक के बटन को दबाना ना भूलिए, और हाँ, कमेंट्स में अपनी राय से ज़रूर नवाजिएगा ताकि आपकी राय की मौजूदगी में हम अपने चैनल को मज़ीद बेहतर बना सकें। नाज़रीन, पाकिस्तान अपने क़याम के वक्त से ही मुख्तलिफ सियासी अलमियों से दो चार रहा है। सबसे बड़ा सियासी अलमिया तो ये था कि आज जो पाकिस्तान कायम है, इस पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे पंजाब में यूनियनिस्ट पार्टी बरसर इक़्तिदार थी, जो न सिर्फ ये कि मुस्लिम लीग और कायद आज़म की मुखालिफ थी, बल्कि वडेरों, जागीरदारों, सरमायादारों और उन अनासिर पर मुश्तमिल थी जो अंग्रेज़ों के वफादार थे और जिन्होंने इस मुल्क को, इसके नज़रिए को, इसकी सोच को दिल से कबूल नहीं किया। यही वजह है कि कायद आज़म की रहलत पे जो सवालात उठे, वो कायद मिलत लियाकत अली खान का रावलपिंडी में कत्ल, मोहतरमा फातिमा जिन्ना सदारती इंतखाबात में खड़ी हुई तो उनके साथ तज़लील आमेज़ रवैया, और उसके बाद इस मुल्क में के पहले जमहूरी इंतखाबात में अक्सरियत लेने वाले अवामी लीग और उसकी लीडर शेख मुजीबुर रहमान को इक़्तिदार से महरूम रखना, दूसरे पॉपुलर लीडर जुल्फ़िकार अली भुट्टो की गैर फितरी मौत, उसके बाद आने वाली क़यादत की मुबैना करप्शन, लूटमार, अखलाकी गिरावट, ख़ानदानी इजारादारियाँ, और उसके साथ साथ डिक्टेटर्स का एक मनमाना खेल, ब्यूरोक्रेसी की बेलगाम लूटमार, और मुबैना तौर पर कुछ जजेस और कुछ जर्नलों की ऐसे इक़दामात जिन्हें कौम ने एहसन पैराए में नहीं देखा। इन तमाम तर हक़ाइक़ और पस मंज़र में जनाब इमरान खान को कौम ने एक हीरो के तौर पे लिया, एक नई उम्मीद के तौर पे लिया, उनसे उम्मीदें वाबस्ता की। फिर इन्होंने कौम के रिवाइवल का नारा, कौम के वक़ार का नारा, करप्शन के ख़ात्मे का नारा, लूटमार को ख़त्म करने और करप्ट अनासिर को माजी में मिलने वाले एनआरओ के अमल को रोकने और मज़ीद एनआरओ न देने की जो उम्मीदें कौम को दिलाई थी, उसे पूरी कौम ने, बल्कि ख़ास तौर पर नौजवान नस्ल ने इंतहाई पुरुमीद तरीके से देखा, उनके साथ जुड़ गए, उनकी टीम का हिस्सा बन गए, उनकी तहरीक का हिस्सा बन गए, और उन्हें पिछले इलेक्शन में कामयाबी दिलाई। लेकिन पौने 3 साल के मुख्तसर से इक़्तिदार के बाद जनाब इमरान खान को गैर फितरी तरीके से मुबैना तौर पे इंतखाबात हुकूमत से अलग कर दिया गया, एक फैसले की रोशनी में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के। उस फैसले को सपोर्ट देने के लिए जिस तरह खुलेआम अमेरिका ने मुदाखलत की और जिस तरह खुलेआम मुबैना तौर पर बैरूनी इमदाद के बलबूते पर सिंध हाउस इस्लामाबाद को अरकान असम्बली की खरीद फरोख्त का मरकज़ बना दिया गया, खुलेआम 20-20 और 22-22 करोड़ में लोग खरीदे गए। इस तमाम तर खुराफात के बाद कौम की उम्मीदें और कौम की तवक्कात जनाब इमरान खान के साथ और बढ़ गई। इमरान खान साहब की हुकूमत इस हवाले से तो कामयाब ज़रूर रही कि उसने अपने दौर में करप्शन के उन केसेस पे पूरी दिलचस्पी से कार्रवाई जारी रखी, जिसमें अरबों रुपए की लूट मार के सबूत सामने आ गए।
उनकी हुकूमत इस हवाले से तो कामयाब रही कि उन्होंने हेल्थ कार्ड के हवाले से इस कौम को एक तारीख साज एडवांटेज दिया। उनकी हुकूमत बिलियन ट्री के हवाले से इस मुल्क में दरख्त उगाने के एक बड़े मंसूबे पे बड़ी हद तक कामयाब रही। उनकी हुकूमत लोगों को, गरीबों को मुफ्त खाना खिलाने के हवाले से एक अच्छे प्रोग्राम को आगे बढ़ाने लगी। लेकिन उनकी हुकूमत एक तो महंगाई को कंट्रोल करने में बड़ी हद तक नाकाम रही, बावजूद इसके कि उस हुकूमत ने मुल्क की एक्सपोर्ट्स बढ़ा दी, मुल्क की बहुत सी इंडस्ट्रीज को रिवाइव किया और मुल्क को तरक्की के एक रास्ते के पर डाल दिया। लेकिन जनाब खान साहब की हुकूमत जिन बुनियादों पर हटाई गई, उन बुनियादों में मैं समझता हूं कि एक खराबी ये थी कि उनके पास कोई मुनज़्ज़म तजुर्बा नहीं था, उनकी पूरी टीम ऑलमोस्ट नहीं थी, माशवाई चंद एक मिनिस्टर्स के। उन्हें ऐवानों में होने वाली साजिशों का उतना अंदाजा नहीं था क्योंकि वो इक़्तिदार का हिस्सा माजी में नहीं रहे थे। फिर जो जिस मिजाज के आदमी हैं वो अपने दोस्तों पे एतमाद करने वाले, जिन्हें उन्होंने दोस्त समझा उन पर उन्होंने एतमाद किया, और जिस तरह वो मुल्क को ले जाना चाह रहे थे ब्यूरोक्रेसी समझ रहे थे कि उनका साथ देगी, ब्यूरोक्रेसी ने उनका साथ नहीं दिया। तो उनका फेलियर ये हुआ कि एक तो वो करप्शन के उन केसेस को मंतिकी अंजाम तक नहीं पहुंचा सके, इसलिए कि पिछले 30-35 साल में इस मुल्क में करप्शन और लूट मार के हामी ब्यूरोक्रेसी का एक पूरा मुनज़्ज़म जाल फैला दिया गया है। डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन में, मरकजी इदारों में, फाइनेंशियल सेक्टर में, पुलिस और दीगर फोर्सेस के महकमों में, जुडिशरी को बाकायदा कुछ अनासिर ने, कुछ सरमायादारों ने करप्ट कर दिया था मुबैना तौर पे, और इन सब पे हावी एक ऐसा घिनौना खेल जो इस पाकिस्तान की तारीख में पूरी उसके किरदार को मसक कर रहा है, वो है कि वीडियो का गेम, जिसमें बाइज्जत लोगों की खुफिया वीडियोस बना के उन्हें ब्लैकमेल करके एक पूरे मुनज़्ज़म माफिया के अंदाज में उन्हें अपने मुफाद में इस्तेमाल करने का अवसर। इन तमाम चीज़ों ने जनाब इमरान खान को जहां अवाम की नज़र में हीरो बना दिया, वहां उन तमाम मराआत याफ्ता तबकों की नज़र में नाकाबिल कबूल करार दे दिया, जो इस मुल्क के सियाह व सफ़ेद के अब तक मालिक रहे हैं और जो अपने उस मनमाने इख्तियार और इक़्तिदार से दस्तबरदार होने के लिए किसी तौर भी तैयार नहीं है। लेकिन अगर हम ये कहें कि ये सब कुछ सिर्फ इसी वजह से है तो ज़्यादा मुनासिब नहीं होगा। इसमें कुछ खामियां यकीनन पीटीआई की तंजीमी रैंक्स की भी हैं। मिसाल के तौर पे दुनिया की जितनी बड़ी तहरीकें, जितने बड़े काज़ को लेकर चलती हैं, वो मुनज़्ज़म तहरीकें होती हैं। पीटीआई एक बड़ा अवामी रेला ज़रूर है, लेकिन इसे मुनज़्ज़म तहरीक इसलिए नहीं कहा जा सकता कि न तो इसका बाकायदा कोई थिंक टैंक है, न तो इसके मरकज के पास इसके कारकुनों की मेरिट पे कोई ऐसी लिस्ट है जिसमें इसके स्कॉलर्स की, इसके ऑथर्स की, इसके राइटर्स की, इसके इंटेलेक्चुअल्स की, इसके पॉलिटिशियंस की, इसके सरमायादारों की, इसके सपोर्टिव ब्यूरोक्रेट्स की, इसके वर्कर्स की कोई लिस्टें हों जहां उनका एक मेरिट बनता हो और पार्टी को ये पता हो कि हमारी फला जगह फला आदमी इस अहलियत का काबिल है, इससे हमने ये काम लेना है। खान साहब के इर्द गिर्द जो सीनियर सियासतदान हैं उनमें बहुत से वही लोग हैं जो वक्तन फ़ौक्तन मुख्तलिफ पार्टियां बदलते रहे। बदकिस्मती से उन्होंने खान साहब को ब्लैकमेल किया। वो जो इलेक्टेबल्स के नाम पे चोरों का एक टोला इनके साथ नथी कर दिया गया था, उन्होंने ब्लैकमेल किया। खान साहब की मजबूरी ये थी
کہ وہ معمولی سی اکثریت سے اس ملک میں برسر اقتدار آئے تھے. وہ اتحادیوں کی بیساکھیوں پر قائم ایک حکومت کے سربراہ تھے، اس لیے از خود کوئی ایکشن لے کے اپنے اختیار اور اپنی صوابدید کے مطابق بڑے فیصلے کرنے کی پوزیشن میں نہیں تھے. دوسری طرف وہ طاقتیں جو اس ملک کے سیاہ اور سفید کی مالک رہی ہیں پچھلے 75 سال تک، اور خاص طور پہ پچھلے 30 سال میں جو بگاڑ ہمارے معاشرے میں آیا ہے، اس کے پس پردہ جو طاقتیں ہیں، وہ طاقتیں کسی طور بھی خان صاحب کی اس اپروچ کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں تھی. نتیجتاً انہوں نے ایک ایسی فضا پیدا کر دی جس میں عالمی سطح پہ پیٹرول کی قیمتوں میں بڑھاوے کی وجہ سے پیدا ہونے والی ایک مہنگائی کو بنیاد بنا کے خان صاحب کی حکومت کو نہ صرف یہ کہ راتوں رات ایک فیصلے کی بنیاد پہ تبدیل کروا دیا گیا، بلکہ کھلے عام سندھ ہاؤس اسلام آباد میں 20 اور 22 کروڑ روپے میں لوگ خریدے گئے. اور اس سے پہلے دنیا کے مائی باپ امریکہ کے سفارتکاروں کی طرف سے ایک ایک کر کے ان ممبران اسمبلی سے ملاقاتیں جنہوں نے بعد میں خان صاحب سے بغاوت کی، اور اس کے ساتھ ساتھ امریکہ کا وہ میسج کہ جناب پاکستان سے عمران خان کے اقدار کو ختم کیا جائے ورنہ پاکستان سے امریکہ کے تعلقات خراب ہوں گے. سوال یہ ہے کہ جب وزیر اعظم عمران خان تھے تو یہ میسج کس کو دیا جا رہا تھا، اور پھر بعد کے حالات نے یہ ثابت کیا کہ اس میسج کے مطابق اقدامات ہوئے. ان اقدامات سے اس ملک کو روکا جا سکتا تھا، اس میں مزاحمت ہو سکتی تھی صرف اس وقت میں کہ جناب خان صاحب نے اپنی پارٹی کو چینلائز کیا ہوتا، اپنے پرانے نظریاتی ساتھیوں کو ساتھ رکھا ہوتا، وہ جن پر کرپشن کے کوئی داغ نہیں ہے، وہ جن پر لوٹ مار کے کوئی الزامات نہیں ہیں، جو شروع سے ان کے ساتھ تھے، ان کو اپنے ساتھ رکھتے. دوسری بات یہ کہ وہ پورے پاکستان کا مرکز میں ایک سیکٹریٹ میں اپنے ایک سیکشن قائم کر کے پورے پاکستان کے کارکنوں کا، ورکرز کا، سپورٹرز کا ایک ڈیٹا کلیکٹ کرتے، جو ان کے میرٹ کی بنیاد پہ، ان کے ریلیونٹ فیلڈ کی بنیاد پہ ان کا ایک ریکارڈ مرتب ہوتا. اور خان صاحب رائٹ مین ایٹ رائٹ پلیس کے اس کنسیپٹ کے مطابق صحیح لوگوں سے اگر ان کی اہلیت کے مطابق کام لیتے رہے ہوتے تو آج یہ نوبت پیش نہیں آتی. دوسری بات یہ کہ خان صاحب نے اپنے اس مزاج کی بنیاد پہ کہ جو وہ اپنے طور پہ فیصلے کرنے کا ایک مزاج رکھتے ہیں، اس بنیاد پہ بیوروکریسی میں اپنی کوئی لابی بنانے کی کوئی شعوری کوشش نہیں کی، جبکہ اس ملک میں اس وقت جو حالات ہیں ان حالات کو راتوں رات تبدیل نہیں کیا جا سکتا. اس کے لیے بیوروکریسی میں آپ کی ایک منظم ٹیم کا ہونا ازحد ضروری ہے. ان دو چیزوں پہ خان صاحب کو فوکس کرنا چاہیے تھا. پھر اس کے ساتھ ساتھ نوجوانوں کو چینلائز کر کے، اس کے ساتھ ساتھ سوشل سیکٹر کو چینلائز کر کے، اپنے مختلف ونگز کو آرگنائز کر کے، لائرز ونگ کو متحرک کر کے، اکنامک سیکٹر میں کسی ایکسپرٹ ونگ کو متحرک کر کے، میڈیا کے فورم پہ اپنے ایک چینل کو متفقہ طور پہ اپنی ایک ٹیم کو منظم کر کے، اور سیاستدانوں کے حوالے سے اپنے ان دانشوروں سے، اپنے ان اسکالرز سے، اپنے ان آتھرز سے، اپنے ان پروفیسروں سے، اپنے ان ماہرین معاشیات سے، ان ماہرین معاشرت سے مشورہ کر کے ہر علاقے میں پارٹی کو منظم کرتے، چینلائز کرتے، تو شاید آج انہیں یہ حالات دیکھنے نہیں پڑتے، وہ وقتی تالے آزماؤں کے شکنجے میں نہ ہوتے، انہیں غلط رپورٹوں پہ ریلائی نہیں کرنا پڑتا. آج بھی اس بات کی ضرورت ہے. خان صاحب پہ ایک قاتلانہ حملہ ہو چکا جس میں اللہ تبارک تعالیٰ نے بچایا. دوسرا شوکت خانم ہاسپٹل سے ان کے کھانے سے لے کر ان کی میڈیسن تک کے حوالے سے خفیہ معلومات دیتے ہوئے ایک مشکوک شخص پکڑا گیا. خان صاحب کی زندگی کو خطرات لاحق ہیں ان عناصر کی طرف سے جو اس ملک کے سیاہ و سفید کے مالک ہیں اور جو اپنے آپ کو کسی قانون کا پابند نہیں سمجھتے. وہ جاگیرداروں میں ہوں، وہ سرمایہ داروں میں ہوں، وہ پولیٹیشینس میں ہوں، وہ بیوروکریسی میں ہوں،
یا وہ دوسرے مؤسسہ اداروں میں ہوں، ان سب کی نظر میں خان صاحب چیلنج ہیں، اور اس طرح کے چیلنج کو اپنے آپ کو تیار کرنے کی ضرورت ہے۔ خان صاحب، اللہ آپ کو زندگی دے، آپ اسی طرح اس قوم کو لیڈ کرتے رہیں، اپنی پارٹی کو لیڈ کرتے رہیں، لیکن یاد رکھیے افراد نے آنا ہے، افراد نے جانا ہے، نظریے کبھی نہیں مرتے، اور نظریے کو اس کے نظریاتی لوگ زندہ رکھتے ہیں، اس کے تھنک ٹینک زندہ رکھتے ہیں، اس کی فلاسفی زندہ رکھتی ہے، اس فلاسفی کو سمجھنے والے لوگ زندہ رکھتے ہیں، اس کو دانشور زندہ رکھتے ہیں، اس کو آتھرز زندہ رکھتے ہیں، اس کو صحافی زندہ رکھتے ہیں، اس کو اس کے کمیٹڈ ساتھی زندہ رکھتے ہیں، اس کو اچھے ماہرین معیشت زندہ رکھتے ہیں، اچھے ماہرین معاشرت زندہ رکھتے ہیں۔ لیکن خان صاحب، اپنی پارٹی کو چینلائز کیجیے، اپنے مرکز میں، اپنے اسٹیٹ میں ایک سیکشن بنائیے جہاں پاکستان بھر سے آپ کے کارکنوں کی، آپ کے کمیٹڈ ورکرز کی سی ویز پہنچنی چاہیے۔ ان کی سی ویز کی بنیاد پہ ان کے اپنے پورٹ فولیو کے لحاظ سے، ان کی اہلیت کے لحاظ سے ان کی ایک میرٹ لسٹ بننی چاہیے، اور ان کی اہلیت اور میرٹ کی بنیاد پہ انہیں اسائنمنٹس ملنی چاہیے۔ یہ نہیں ہونا چاہیے کہ جناب کچھ طاقتور لوگ آپ کے ارد گرد ایک حالہ بنا لیں، اور پھر اس کے بعد وہ سیاہ و سفید کی پارٹی کے مالک بن کے جہاں جس احمق کو چاہے لگا دیں، جہاں جس چچزاد کو چاہے لگا دیں، جہاں کسی اور رشتہ دار کو چاہے لگا دیں، جہاں کسی چمچے کو لگا دیں، اور آپ کے جو کمیٹڈ پرانے ساتھی ہیں، جو آپ کے انٹلیکچوئلز ہیں، آپ کے دانشور ہیں، وہ سائڈ لائن کر دیے جائیں۔ جب اس طرح کی صورتحال ہوگی، نااہل لوگوں کو عہدوں پہ بٹھا دیا جائے گا، تو پھر وہ نااہل لوگ آپ کو ڈیلیور نہیں کریں گے، آپ کے لیے قربانی نہیں دیں گے، آپ کے لیے جیل نہیں جائیں گے، آپ کے لیے گولیاں نہیں کھائیں گے، آپ کے لیے گالیاں نہیں کھائیں گے۔ وہ خاموشی سے اپنی جیبیں بھریں گے، اور وہ اپنے مطلب کے کام کریں گے، وہ ٹھیکوں پہ توجہ رکھیں گے، وہ لوٹ مار پہ توجہ رکھیں گے، جبکہ آپ کی زندگی، آپ کی تحریک کی زندگی، آپ کے نظریے کی زندگی کسی اور اقدام کی متقاضی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو زندہ رکھے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ اگر ان تجاویز پر عمل کیا جائے تو تحریک انصاف کو ایک عوامی ریوڑ سے نکال کے ایک منظم تحریک میں بدلا جا سکتا ہے۔ ہم اپنی بات آپ تک پہنچا رہے ہیں، فیصلہ آپ نے کرنا ہے۔ پاکستان پائندہ باد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔